अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक दरवेश। हम इंसान हैं और इंसान सोशल एनिमल है। इंसान लोगों में रहता है, लोगों से कट के नहीं रह सकता। फिर हर तरह के लोगों से हमारी जो है मुख्तलिफ़ तरह के लोगों की से हमारी डीलिंग रहती है। मिलना-जुलना, मामलात, उठना, बैठना, गप-शप और ये सारी चीज़ें रहती हैं। तरह-तरह के लोग होते हैं। हर एक नेचर, हर एक मिज़ाज के लोग होते हैं। बाज़ लोग जो होते हैं वो बेज़रर होते हैं, तो बाज़ दूसरे जो लोग होते हैं वो थोड़े कनिंग, क्लेवर, चालाक, मक्कार और इस चक्कर में रहते हैं कि हमें वो मैनिपुलेट कर सकें, एक्सप्लॉइट कर सकें, हमसे नाजायज़ फ़वाइद उठा सकें, हमारी आँखों में मट्टी डाल सकें। आज इसी कैटेगरी के लोगों के बारे में हम बात करने जा रहे हैं और बात की असल में कुछ नौइयत इस तरह की है कि हम इनको कैसे पहचान सकते हैं। हाउ वी कैन रिकॉग्नाइज आइडेंटिफाई देम। हम कैसे समझ सकते हैं कि ये बंदा जो है ये बंदा फेयर नहीं है, ये बंदा ऑनेस्ट नहीं है, ये मुझसे चीटिंग की कोशिश कर रहा है, मुझे अनफेयर फ़वाइद जो है मुझसे वो उठाने की कोशिश कर रहा है। हम कैसे पहचानेंगे? ये आज का हमारा मौजूद बहस है। हमेशा की तरह एक बहुत शानदार बेहतरीन आर्टिकल का हमने इंतखाब किया है और ये जो आर्टिकल है इस आर्टिकल का उन्वान है 14 phrases मैनिपुलेटिव पीपल यूज़ टू गेन योर ट्रस्ट। ऐसे 14 जुमले जो नाजायज़ फ़ायदा उठाने वाले, बेवकूफ़ बनाने वाले लोग हमें कहते हैं, इस्तेमाल करते हैं ताकि वो हमारा एतमाद हासिल कर सकें और जब हमारा एतमाद उन्हें हासिल हो जाता है, आगे फिर उनके काम का जो दूसरा मरहला है, यानी हमें चीट करना, फ्रॉड करना, दो नंबरी करना और नाजायज़ फ़वाइद उठाना, हमारी आँखों में मिट्टी डालना, बेवकूफ़ बनाना, ये वो मरहला अगला और फ़ाइनल शुरू हो जाता है। तो इस बहुत ही शानदार आर्टिकल जो है इसके मुसन्निफ़ हैं ब्रेंडन ब्राउन। ब्रेंडन ब्राउन जो हैं वो एक जाने-माने मुसन्निफ़ हैं, रिसर्चर हैं और इनके बहुत सारा इन्होंने तहकीकी काम किया है। आज का जो आर्टिकल है वो भी बड़ा शानदार आर्टिकल है। आइए देखते हैं कि ब्रेंडन ब्राउन की नज़र में ऐसे 14 जुमले कौन से हैं कि जो मैनिपुलेटिव लोग जो हैं, हमें बेवकूफ़ बनाने वाले जो लोग हैं, वो उनको इस्तेमाल करते हैं ताकि हमारा एतमाद हासिल कर सकें। पहला जुमला जो उन्होंने लिखा है 14 में से, वो कहते हैं ट्रस्ट मी, आई नो व्हाट्स द बेस्ट फॉर यू। मुझ पे एतमाद करें, मैं बेहतर जानता हूँ कि आपके लिए क्या दुरुस्त है, आपके लिए क्या बेहतरीन है। मतलब हमें खुद तो नहीं ना पता हमारे लिए क्या बेहतरीन है और उसको ज़्यादा पता होता है, जो जुम्मा जुम्मा 4 दिन 8 दिन और जो है वो हमें जिससे हमारा ताल्लुक़ बना होता है। ट्रस्ट मी आई नो व्हाट्स द बेस्ट फॉर यू। दूसरा फ्रेज़ जुमला वो ये कहते हैं, नो वन अंडरस्टैंड यू लाइक आई डू। तुम्हें कोई भी इतना अच्छी तरह नहीं समझता है जितना अच्छी तरह मैं समझता हूँ। उनका ये कहना होता है। ये भी मतलब ये है कि आपको और हमें एतमाद में लें और फिर हमारा नाजायज़ फ़ायदे उठाएँ। तीसरा जुमला, डोंट लिसन टू पीपल हु ट्राई टू पॉइज़न योर माइंड अगेंस्ट मी। ऐसे अफराद की बात मत सुनें कि जो आपके ज़हन के अंदर मेरे लिए ज़हर घोलते हैं। यानी गोया कि आप उन लोगों की बात मत सुनें कि जो लोग जो हैं वो आपको मेरे मुतल्लिक़ बताएँ या मेरी हकीकत से आशना करने की कोशिश करें। डोंट लिसन टू पीपल हु ट्राई टू पॉइज़न योर माइंड अगेंस्ट मी। चौथा जुमला जो फ्रेज़ वो कहते हैं, कैन यू रियली ट्रस्ट देम, यू शुडंट। अब ये भी कहते हैं, क्या आप वाक़ई उन पे एतबार कर सकते हैं? यानी दरअसल शक क्रिएट किया जा रहा है। यू शुडंट, आपको उन पर एतबार नहीं करना चाहिए। ये वो चौथा जुमला। पाँचवाँ फ्रेज़ वो ये कहते हैं, आई ऑलवेज़ पुट यू फर्स्ट अनलाइक अदर्स। मैं हमेशा तुम्हें बाकी सारों से आगे रखता हूँ। ठीक है जी? हालाँकि बाकी ऐसा नहीं करते हैं। मैं तुम्हें हमेशा आगे रखता हूँ। ये भी उनके मुँह पे हमारे लिए ये जुमला भी होता है। और छठा जुमला वो ये कहते हैं, आई प्रॉमिस यू वोंट रिग्रेट इट। मैं वादा करता हूँ कि तुम कभी भी मेरे ऊपर एतबार करके मेरी बात मान के पछताओगे नहीं। ठीक है जी? आई प्रॉमिस यू वोंट रिग्रेट इट। सातवां जुमला वो ये कहते हैं, आई कॉन्ट बिलीव यू आर डाउटिंग माई इंटेंशन। मुझे यकीन भी नहीं आता कि तुम जो मेरे इरादे हैं, जो मेरी नीयत पे तुम शक कर रहे हो, मुझे यकीन भी नहीं आता।
یہ وہ ساتواں جملہ وہ یہ کہتے مطلب یہ وہ جملے ہیں جن میں سے کوئی بھی وہ کہہ سکتے ہیں، ایسا نہیں کہ وہ ساروں کے سارے کہنے ہیں اور ایک ہی ترتیب سے کہنے ہیں، ایسا نہیں ہے، لیکن یہ وہ جملے ہیں کہ جو وہ وقتاً فوقتاً استعمال کرتے رہتے ہیں۔ اور آگے آٹھواں جو ہے آئی آئی ہیو آلویز بن دیئر فار یو، آئی ہیو میں ہمیشہ تمہارے لیے حاضر رہا ہوں، رہی ہوں، ہمیشہ آل دا ٹائم۔ تو مطلب یہ ہے کہ اب مجھ سے بڑھ کے تو آپ کے لیے کوئی نہیں ہونا چاہیے نا، اس کا مطلب یہ ہوا آئی ہیو آلویز بن دیئر فار یو۔ نامہ فریز وہ یہ کہتے ہیں یو آر اے پیرانوائڈ، ٹھیک ہے جی، سیکنڈ گیس یور فیلنگ، آبزرویشن اینڈ انویٹیشن، انٹیوشن، ٹھیک ہے جی۔ وہ آٹھواں جملہ میں نے مکمل نہیں آپ سے عرض کیا، آئی ہیو آلویز بن دیر فار یو، یو کانٹ ڈاؤٹ می ناؤ، میں ہمیشہ جو ہے وہ تمہارے لیے حاضر رہا ہوں، لہٰذا میرے اوپر شک آپ مجھ پہ شک نہیں کر سکتے۔ اور نواں جملہ ہے یو آر اے پیرانوائڈ، آپ جو ہے گویا کہ ایک شکی القلب انسان ہیں، ٹھیک ہے جی، آپ ہر وقت شک و شبہ کا شکار رہتے ہیں اور بڑے ہی مس ٹرسٹ فل آپ، یعنی آپ ٹرسٹ بھی نہیں کرتے ہیں اور آپ جو ہیں وہ بڑے شکوک و شبہات کا اظہار کرتے ہیں اور بہت زیادہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہوا یو آر اے پیرانوائڈ، سیکنڈ گیس یور فیلنگ، آبزرویشن اینڈ انٹیوشن۔ تو جو ہے یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ کیا کرتا ہے وہ بندہ کہ وہ پریڈکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، پیش گوئی کرنے کی کوشش کرتا ہے، ٹھیک ہے جی، کہ جی آپ کی کیا فیلنگ ہو سکتی ہیں، کیا مشاہدات ہو سکتے ہیں، کیا آپ کا جو ہے وہ انٹیوشن جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ دسویں بات وہ یہ کہتا ہے، رائٹر کہتے ہیں دیٹ نیور ہیپنڈ، یو آر ایکٹنگ کریزی، یہ کبھی نہیں ہوا تھا، جو آپ کہہ رہے ہیں یہ کبھی نہیں ہوا تھا، آپ جو ہے وہ کریزی انسان کی طرح ایکٹ کر رہے ہیں۔ آگے گیارہواں جملہ یو مس انڈرسٹوڈ وٹ آئی سیڈ، آئی ڈونٹ مین اٹ، یار آپ نے میری بات کو غلط لیا ہے، آپ میری بات کو غلط سمجھے ہیں، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ یہ بھی اکثر کہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بارہواں جملہ وہ یہ کہتے ہیں یو مائٹ ناٹ سی اٹ ناؤ بٹ ٹرسٹ می آئی ایم ریئلی جسٹ ٹرائنگ ٹو ہیلپ یو، یو مائٹ ناٹ سی اٹ ناؤ، آپ کو ابھی سمجھ نہیں آئے گی لیکن میں صرف آپ کی ہیلپ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تیرواں فریز وہ یہ کہتے ہیں لیٹس کیپ دس بٹوین اس، وہ یعنی اس کو آپ نے باہر بات نہیں کرنی، ایکسکیوز می، معافی چاہتا ہوں، لیٹس کیپ دس بٹوین اس، اس کو اپنے اندر ہی رکھتے ہیں، باہر بات نہیں کرتے۔ چودھویں اور آخری بات یو آر اوور تھنکنگ دس، یو شوڈ ناٹ لسن، ٹھیک ہے جی، یو آر اوور تھنکنگ دس، یو شوڈ ناٹ لسن۔ تو آپ جو ہے آپ بہت زیادہ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں جی، اوور تھنکنگ کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، یو آر سمپلی یہ ہے کہ آپ اوور بہت زیادہ سوچتے ہیں اور اس وجہ سے آپ شکوک و شبہات کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو یہ وہ 14 جملے ہیں کہ جو مینیپولیٹ کرنے والے، ایکسپلائٹ کرنے والے، دو نمبری کی ارادہ اور کوشش کرنے والے، ہماری آنکھوں میں مٹی ڈالنے والے، ہمیں بیوقوف بنانے کی کوشش کرنے والے، اکثر ان کی زبان پہ یہ 14 جملے رہتے ہیں۔ یہ 14 جملوں کا مطلب نہیں کہ وہ ایک ہی ملاقات کے اندر سارے 14 جملے کہہ ڈالیں گے اور ایک ہی ترتیب سے کہیں گے، وہ بس ایسے مختلف مواقع کے اوپر مختلف جملے ان میں سے کوئی نہ کوئی ادا کر دیتے ہیں، اور جو بندہ یہ جملے ادا کرتا ہے آپ سمجھ جائیں یہ بندہ 2 نمبر ہے، یہ ہمیں دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے۔